जी अस्सलाम वालेकुम लेडीज़ एंड जेंटलमैन, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। सो गाइस, जितने हमारे व्यूअर्स देख रहे हैं उन सबको या अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम मदद। सो आप लोग सोच रहे होंगे कि अली आज इतने दिनों के बाद व्लॉग वाले चैनल पे कहाँ से नज़र आ गया है। इतने महीनों के बाद, इतने मंथ्स के बाद कहाँ से अली भाई नज़र आ गए हैं। तो यार, जो लोग तो मुझे जानते हैं उनको पता है कि मैं किधर था, और जो लोग नहीं जानते हैं तो उनको बताता चलूँ कि मैं अपने जो दूसरे चैनल्स हैं यूट्यूब के, उधर बिजी था। उधर मैं अपलोड करता हूँ वीडियोस वगैरह, वहाँ जाके देख लिया करें। तो मैं लिंक्स अपने डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, तो आप वहाँ जाके मुझे देख सकते हैं। तो आज जो व्लॉग बनाने का मकसद है वो क्या था। मैंने कहा आज जो व्लॉग बनाने का जो मकसद है, आप सारे व्यूअर्स को भी दिखाएं कि हम आज व्लॉग क्यों बना रहे हैं। व्लॉग हम आज इसलिए बना रहे हैं क्योंकि आज है 27 सफ़र, ठीक है। तो जैसा कि सब लोग जानते हैं, अगर किसी को नहीं पता तो हम उनको बताते चलें कि 28 सफ़र को इमाम हसन अलैहिस्सलातु वस्सलाम, जो कि नबी रसूल के जो हमारे नवासे थे, ठीक है, और क्या कहते हैं, हज़रत अली के जो बेटे थे, और उनकी जो है वो शहादत 28 सफ़र को हुई थी। और थोड़ा सा हिस्ट्री आपको बताएं, जिन लोगों को पता है, जिन लोगों को नहीं पता तो उनको बताते चलें कि जो इमाम हसन अलैहिस्सलाम, उनकी जो शहादत थी वो किस तरह हुई थी। बनु मैया के थ्रू वो उनकी बीवी को उकसाया गया, ठीक है, लालच दी गई माल की और निकाह की कि आप इमाम हसन को जाके जहर दें, ठीक है। जहर दे के इमाम हसन अलैहिस्सलाम को शहीद किया गया उनकी बीवी जोधा के थ्रू। और ये भी रवायात में आता है कि मुसलमान जब उनका जनाजा जा रहा था तो मुसलमान जो है बनु मैया की तरफ से जो है थे, तो उन्होंने इमाम हसन अलैहिस्सलाम के जो जनाजे पे तीर चलाए थे। इवन कि उनके जनाजे को भी नहीं उन्होंने बख्शा और लहू लुहान कर दिया सारा जो जनाजा था। और इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने जो है वसीयत की थी कि मुझे अपने नाना के साथ दफन किया जाए, लेकिन जो है थे बनु मैया वाले, उन्होंने कहा कि नहीं, कि हम दफन नहीं करने देंगे। उन्होंने इस वजह से तीर चला दिए थे उनके जनाजे पे। और फिर उनको फिर जन्नतुल बकी में उधर ही उनकी कब्र मुबारक बना दी। और बस जो है था, हज़रत मोहम्मद के साथ जो कब्र बननी थी इमाम हसन की, तो वो ना बन सकी, क्योंकि आपको पता है फिर कि जैसे लोग थे वहाँ जिन्होंने नहीं बनने दी, बनु मैया के जो भी लोग थे, और उन्होंने सब चीज़ें की, जितना जुल्म किया इमाम हसन अलैहिस्सलाम के। तो आज जो व्लॉग बनाने का मकसद ये है कि मैं आज जो है एक जुलूस पे जा रहा था। गुजरांवाला का जो हमारा है मरकज़ी जुलूस था, ठीक है, तो वो घंटाघर में होता है, तो वहाँ जुलूस पे मैं जा रहा था। तो व्लॉग बनाने का मकसद ये था कि आप लोगों को भी जाके जुलूस दिखाया जाए कि जुलूस में क्या होता है और क्या चीज़ें हैं, नौख्वानी होती है, ठीक है। और बाकी जो सारा सीन है, जितना मैं शूट कर सका वो मैं आपको दिखाऊँगा और आपको बताऊँगा, ताकि आप इस व्लॉग के थ्रू जो कि हैं, जो जुलूस में नहीं आ सकें, तो इस व्लॉग के थ्रू इमाम हसन अलैहिस्सलाम के गम में शरीक हो सकें। और हम सब की यही दुआ है कि हमें जो है करबला मोहल्ला की जल्द अज जल्द सबको ज़ियारत करवाएं, और हम सब की दिल से यही दुआ है। तो चलते हैं जुलूस पे। अभी मेरे कज़न्स आ रहे हैं, उनसे रब्ता नहीं हुआ, अभी रब्ता करते हैं उनसे, क्या सीन है पूछते हैं, और फिर चलते हैं। वहाँ बाज़ार में जुलूस है तो वहाँ देखते हैं जंजीर ज़ानी भी होनी है कि नहीं होनी, होगी वैसे, हाँ होगी, और वो अगर दिखा सके तो वो आपको दिखाएंगे और सारा आपको जुलूस गाइड करेंगे कि क्या क्या सीन है वहाँ। ओके, तो चलते हैं जुलूस पे, आपको दिखाते हैं। अच्छा गाइस, हुसैन अली शाह साहब आ गए हैं, तो इनके साथ हम जा रहे हैं जुलूस पे, और जाके आपको दिखाते हैं ज़रा जुलूस। अच्छा जी, तो हम लोग जुलूस पे पहुंच चुके हैं। तो आप लोग देख सकते हैं कि एक बंदा यहाँ जो है नोटों की न्याज दे रहा है, ईरानी नोट बांट रहा है। तो देख सकते हैं आप कि वो किस तरह लोगों में नोट तकसीम कर रहा है। हम लोग जुलूस में एंटर हो चुके हैं, तो अब जाके हम जो है अलम पाक की जो ज़ियारत करेंगे, और आगे इमाम हसन का जो तबूत निकला उसकी भी ज़ियारत करेंगे और आपको दिखाएंगे।
یہ جو ہے یہ امام حسن علیہ السلام کا جو تابوت ہے وہ برآمد ہوا ہے. تو اس وقت سید نگری بازار گجرانوالہ میں یہ جلوس آپ کو دیکھنے کو مل رہا ہے، نظر آ رہا ہے. تو یہاں ہم اب امام حسن کے تابوت کی زیارت کریں گے اور آپ کو آگے سارے جو ہے ماتمی سنگت سارا جلوس آپ کو ہم دکھائیں گے. آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں جو ہے ہر قسم کی سبیل، ہر قسم کا لنگر، ہر قسم کی نیاز آپ کو دیکھنے کو ملے گی جو یہاں عزادار جو ہے مولا حسن کے تو انہوں نے یہاں لگائی ہے. تو ہر جگہ آپ کو دیکھنے کو ملے گی. یہاں نیازیں ہمیں بھی ملی، ہم نے بھی کی ہیں. تو آئیں آپ بھی، مولا کا وسیع دسترخوان ہر جگہ آپ کو ملے گا. تو ابھی ہمیں کیا کہتے ہیں پیاس لگی تھی تو ہم یہاں سے سبیل کرنے گئے ہیں. ہم سارے بھائی، ہم سارے کزن جتنے بھی ہم آئے تھے تو ہم یہاں سے اب سبیل کر رہے ہیں. تو یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں. ادھر سے میں نے بھی سبیل کی ہے ادھر سے، کیونکہ مجھے بھی پیاس لگ چکی تھی ماتمی سنگت میں. آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں لوگوں کا رش، ہر علاقے سے، پورے شہر سے جتنے بھی لوگ آئے ہیں مولا حسن کو پرسہ دینے آئے ہیں. تو یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں عورتیں بھی آئی ہیں، بچے بھی آئے ہیں، مرد حضرات سارے، بچے بوڑھے سب لوگ آئے ہیں. اس کے تابوت کو رو رو کے اٹھایا جائے، جس کے تابوت پہ پھولوں کی جگہ تیر آئے. اللہ اللہ حسین ابن علی کی ہمت، کس طرح زخمی وہ، کس طرح زخمی وہ تابوت حسن گھر لائے. ہائے مسموم حسین، ہائے مسموم حسین، ہائے مسموم حسین. یہاں آپ کو بتاتے چلیں کہ بھائی جان ماتمی سنگت جو ہے وہ نوحہ خوانی کر رہی ہے تابوت امام حسن علیہ السلام کے بالکل سامنے. سب عزادار جو ہیں آئے ہوئے ہیں مولا کو پرسہ دینے. مولا سب کا پرسہ قبول فرمائے.
تو گائز آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ یہاں ماتم عزادار جو ہیں ماتم کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، اور جو تابوت امام حسن علیہ السلام ہے وہ بالکل جو ہے سید نقری بازار کے بالکل جو ایک مقام ہے جہاں وہاں کے وہ سٹے کرتا ہے، اور یہاں پھر جو ہے ماتمی عزادار وہ زنجیر زنی کا پرسہ پیش کرتے ہیں۔ تو ابھی یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو مولا حسن کا جو تابوت ہے وہ بالکل آ رہا ہے عزادار کے پاس، آ رہا ہے عزاداروں کے۔ تو یہاں اب جو ہے جتنے بھی لوگ ہیں وہ زنجیر زنی کریں گے۔ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ جو یہ مولا حسن کا تابوت ہے وہ آ چکا ہے، اور یہاں جو ہے سب عزادار وہ زنجیر زنی کا پرسہ پیش کریں گے۔ ਚੱਲ ਖੈਰ ਹੋ اچھا جی، تو ہم لوگ جلوس سے واپس اب گھر جا رہے ہیں، اور کیا کہتے ہیں آپ نے سارا ہمارے ساتھ جلوس دیکھا ہوگا، اور کیا کہتے ہیں اب ہمارے ساتھ اون بھائی آئے ہیں جن کو آپ نے پہلے بھی بلاگز میں ہمارے دیکھا ہوگا، تو ان سے پوچھیں گے کہ 28 سفر کے بارے میں وہ کیا کہتے ہیں۔ جی اون بھائی کیا حال چال ہے؟ جی السلام علیکم، کیا حال ہے بھائیو، ٹھیک ہو؟ اور اون بھائی کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں، اللہ کا شکر، چلتے جاتے ہیں ساتھ ساتھ۔ جی اون بھائی ضرور، اون بھائی آپ ذرا ہمیں تھوڑا گائیڈ کیجیے 28 سفر کے بارے میں ذرا۔ بھیا گائیڈ والی تو کوئی بات نہیں، سارے مسلم ہیں، سب کو پتہ ہے امام حسن علیہ السلام کی شہادت تھی، بالکل، اور اسی سلسلے میں ہم جلوس پہ حاضر ہوئے ہیں۔ بیسیکلی کچھ ہمارے بھائیوں کو نا یہ شک ہے، یہ گلہ ہے کہ بھائی ہم امام حسن علیہ السلام کو نہیں مانتے، یعنی فقہ جعفریہ کی طرف سے کہہ رہا ہوں، بالکل ایسے فقہ جعفریہ کے لوگ امام حسن کو نہیں مانتے، اور اس کی وجہ وہ یہ رکھتے ہیں کہ چونکہ امام حسن نے صلح کر لی تھی کسی کے ساتھ، تو جی چونکہ یہ صلح ہوئی ہے تو یہ امام حسن کو نہیں مانتے۔ تو یہ ایک بھوندی ترین اور لا علمی سے بڑی ہوئی بات ہے، کیونکہ ہم تو امام حسن کو اس حد تک مانتے ہیں کہ ہم امام حسین علیہ السلام کو بھی ان کے انڈر مانتے ہیں، کہ امام حسین علیہ السلام بھی جب تک امام حسن کا دور رہتا ہے، جب تک امام حسن کی ڈیوریشن رہتی ہے، امامت امام حسن علیہ السلام کے پاس رہتی ہے۔ تو سب سے پہلے تو یہ میرے بھائیوں کی جو ان سے ہمیں ہٹ کرتے ہیں کہ یہ امام حسن علیہ السلام کو نہیں مانتے، یہ ان لوگوں کی لا علمی ہے، اس کو لا علمی ہی کہا جا سکتا ہے۔ اور باقی امام حسن بادشاہ سب کے امام ہیں، اس میں کوئی خاص نہیں، سب کے امام۔ اور سب سے مزے کی بات ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اسی بیٹے کے لیے ہی کہا تھا کہ یہ یعنی جنت کا سردار ہے، ویسے تو دونوں بھائی جنت کے سردار ہیں، بے شک ایسی، تو یہ جی صلح کرائے گا دو گروہوں میں، یہ ہے وہ ہے، تمام احادیث امام حسن بادشاہ علیہ السلام کی ہیں۔ تو ہم امام حسن کو ایک مسلم سیکٹ کیسے نہیں مان سکتا۔ بے شک، اور یہاں میں ایک چھوٹی سی چیز ایڈ کروں گا کہ یہ جو لوگ ہمیں کہہ رہے ہیں نا ہم امام حسن کو نہیں مانتے، یہ صرف ان بھائیوں کے لیے ہے، یہ اور کسی کے لیے نہیں ہے، کہ بھائی اگر کوئی ہم سے پوچھے نا تو ہم کہتے ہیں حضرت آدم علیہ السلام جنتی ہیں، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام جنتی ہیں، حضرت موسیٰ علیہ السلام جنتی ہیں، تمام 1,23,999 جو ان سے پیغمبر ہیں وہ جنتی ہیں، لیکن جو بس بادشاہ حسن ہیں وہ جوانان جنت کے سردار۔ کیا بات ہے، واہ واہ، ماشاءاللہ ماشاء اللہ۔ ٹھیک ہے، یہ ابھی میں نے کوئی ایسا نہیں کہا کہ جو 1,23,000 یہ چیزیں ان کو نہیں مانتے۔ جی اون بھائی بہت شکریہ آپ کا یار، نہیں نہیں میں حاضر ہوں جب مرضی آپ کی آواز مارے بھائی۔ اون بھائی نے یار آپ نے سنا ہوگا کہ بہت اچھی بات کی ہے، تو آپ نے کمنٹ کر کے بتانا ہے، ٹھیک ہے،
और जिसको हमारी बातों की समझ नहीं आई है वो हमें कमेंट में पूछ सकता है, हम आपके लिए ही हाजिर हैं, हम आपके लिए हर टाइम हाजिर हैं। क्यों मोहन भाई ऐसे ही? बिल्कुल ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही है। देखें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस को डिनाई कोई भी मुस्लिम नहीं कर सकता, वो आप भी नहीं कर सकते, वो मैं भी नहीं कर सकता कि ये जमानाने जन्नत के सरदार हैं। और अगर आप में से किसी की हिम्मत है वो कह ले कि 1,23,999 में कोई जन्नती नहीं है, ऐसे ही हमें तो नहीं है इतनी बसात कि हम कह लें। बेशक। तो अगर वो सारे जन्नती हैं तो बादशाह हसन उनका सरदार है। हाँ ठीक है। और ये बादशाह अली के बेटे हैं अभी। हाँ जी, अली के लिए मैं कहूँगा कि वो ਇਹਦਾ भी प्यो है। क्या बात। अच्छा जी गाइस, तो हम लोग जुलूस से वापस आ चुके हैं, तो व्लॉग को एंड करते हैं। उम्मीद करते हैं कि आपको व्लॉग हमारा पसंद आया होगा। तो मेरे साथ ओन भाई भी, ओन भाई बाय कर दे ज़रा हमारे व्यूअर्स को, और कुछ जी। ऐड करना चाहते हैं तो काइंडली ज़रा। नहीं, बहुत शुक्रिया आप लोगों ने व्लॉग देखा, हमारे साथ रहे। अल्लाह ताला आप सबको बात रखे। बात वही है जो पहले की थी कि भाई हम इमाम हसन को मानते हैं। वो जो सुलह वाली भौंदी बात है वो भी इसी तरह है कि अगर सुलह की बात की जाए तो वो तो वाकई दो जहां ने कुफार के साथ भी कर ली थी सुलह हुदैबिया, तो ये सुन्नत नबी होगी, तो ये कोई इख्तलाफ वाली बात नहीं रहेगी। और दूसरी बात रहेगी कि ये बादशाह हसन को नहीं मानते, तो जो हमारी फ़िक़्ह है असना अशरी है 12 आइमा से, उसमें हज़रत अली के फ़ौरन बाद इमाम हसन का ही नाम है। तो हम ये वाली बात भी हो गई। और जो अहादीस का मैंने जिक्र किया था उसमें एक हदीस है, अल हसन मिन्नी व अना मिनल हसन, कि हसन मुझसे है, मैं हसन से हूँ। क्या बात है। तो हम कोई ऐसा, ये सिर्फ एक लाइल्मी है मेरे भाइयों की, जो लोग कहते हैं, सारे नहीं कहते, कुछ माइनर से लोग हैं वो अपनी लाइल्मी की वजह से कह रहे हैं कि फ़िक़्ह जाविया वाले इमाम हसन को नहीं मानते। ऐसी कोई बात नहीं है। आज आपने देखा है कि जो जुलूस था वो उसी तरह 10 के जुलूस की तरह जुलूस था, उसी तरह लोगों ने अपना फ़ोन का पुरसा दिया है, उसी तरह लोगों ने आज़ादारी की है, उसी तरह लोग अपने घरों से गए हैं, अपने बाल बच्चों के साथ गए हैं। थैंक यू वेरी मच ओन भाई। तो गाइस, उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा व्लॉग पसंद आएगा। अगर आपको पसंद आया तो व्लॉग को लाइक करें, शेयर करें, आगे कमेंट ज़रूर करें, और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। आज के लिए बस इतना ही। अल्लाह हाफिज़।